बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में आप जान पाएंगे कि आलम बरज़ख क्या है और रूहें आलम बरज़ख में कैसे रहती हैं। बल्कि आलम बरज़ख के हवाले से एक यहूदी औरत का वाक़या भी आपके साथ शेयर करेंगे। जब एक यहूदिया ने सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को आलम बरज़ख के मुतल्लिक़ खबर दी, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आलम बरज़ख का इनकार क्यों किया था। नाज़रीन, वीडियो में आप ये भी जान पाएंगे कि इंसान के मरने के बाद क्या होता है, यानी आलम बरज़ख की जिंदगी कैसी है, यहाँ पर लोग कैसे रहते हैं, लोग यहाँ पर क्या खाते पीते हैं। और हाँ, ये भी आपको बताएंगे कि इंसान जब मर जाता है आलम बरज़ख में दुनिया के मामलात को कैसे याद रखता है। नाज़रीन, आलम बरज़ख से मुतल्लिक रिवायात में यूँ बयान हुआ है कि आलम कहते हैं जहान को, और हमारे ये 4 जहान हैं: आलिम अरवाह, आलिम दुनिया, आलिम बरज़ख और आलिम आखिरत। ये बुनियादी तौर पर इंसान के एतबार से 4 आलम हैं और हर आलम के अहकाम अलग अलग हैं और हर इंसान इन सब से गुजरता है। लेकिन ये अलग बात है कि हर एक जगह पर क़याम की मुद्दत अलग अलग रखी है। अल्लाह पाक ने इंसान के एक आलम से दूसरे आलम में मुंतकिल होने के मुख्तलिफ असबाब पैदा किए हैं, जैसा कि आलिम अरवाह से आलिम दुनिया में आने तक का सबब वालिदैन है। आलम दुनिया से आलम बरज़ख तक जाने का सबब मौत है। आलम बरज़ख से आलम आखिरत तक जाने का सबब सूर है, जो हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम हो गएंगे। लेकिन आज का हमारा मौजू सिर्फ आलम बरज़ख है। नाज़रीन, बरज़ख के लफ्ज़ी मानी आड़ या पर्दा के हैं। इंसान की मौत से लेकर क़यामत तक उठने का वक़्त बरज़ख कहलाता है। यानी अगर ये कहा जाए कि ये वो मुकामात हैं कि जिन पर मौत के बाद हशर तक रूहें रहती हैं, यानी बरज़ख में तमाम इंसानों और जिन्नों को मौत के बाद रहना है। और ये आलम बरज़ख हमारी दुनिया से बहुत बड़ा जहान है, यानी बरज़ख की जिंदगी दुनियावी जिंदगी से बहुत बड़ी है, लेकिन वो भी एक दिन ख़त्म होनी है। अल्लाह पाक सूरह मोमिनून में फरमाते हैं कि उनके आगे एक और आड़ है, उस दिन तक जिस दिन ये उठाए जाएंगे। नाज़रीन, आलम बरज़ख में पहुँचने के बाद इंसान का आखिरत की तरफ सफ़र शुरू हो जाता है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बारे में फरमाया, बेशक आखिरत की सबसे पहली मंजिल कब्र है। अगर कब्र वाले ने इससे निजात हासिल कर ली तो बाद का मामला भी आसान होगा। अगर इससे निजात ना पा सका तो बाद का मामला ज्यादा सख्त है। बल्कि सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को जब यहूदिया ने अज़ाब कब्र के मुतल्लिक खबर दी और उनसे कहा कि अल्लाह तुझे कब्र के अज़ाब से बचाए, तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने मुसलमानों के लिए अज़ाब कब्र का इनकार किया। लेकिन जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बताया कि कब्रों का अज़ाब अहले इस्लाम के लिए भी मुमकिन है और गुनाहों की वजह से उन्हें भी अज़ाब होगा, सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को तस्लीम कर लिया। ये वाक़या अहादीस की बहुत सी कुतब में मुफस्सल और मुख्तसर बयान हुआ है, जिसकी तफसील कुछ इस तरह है कि उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को पहली बार एक यहूदी औरत ने अज़ाब कब्र के मुतल्लिक बताया, लेकिन उन्होंने इसकी तस्दीक पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यहूद को झूठा करार दिया। बाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही भेजी गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ाब कब्र के बारे में बताया गया। उसी दिन सूरज को ग्रहण लग गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी दिन सूरज ग्रहण की नमाज सलातुल कासूफ पढ़ाई और फिर खुतबा दिया और उस खुतबे में सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अजमईन अज़ाब कब्र की तफसीलात से आगाह किया। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर नमाज के बाद बराबर अज़ाब कब्र से पनाह मांगते रहे और सहाबा इकराम को भी इस इस्लाह की दुआ सिखाई और उन्हें हुक्म दिया कि वो भी हर नमाज के आखिर में अज़ाब कब्र से पनाह मांगा करे। बल्कि मेराज का वाक़या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी में पेश आ चुका था और मेराज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाफरमान इंसानों को अजाब दिए जाने के कुछ मुशाहदात कराए गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अजाब जहन्नम और अजाब कब्र दोनों से पनाह मांगा करो, और इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़िया फरमा दिया अजाब जहन्नम और अजाब कब्र दोनों अलग अलग हकीकतें हैं। बल्कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब इंसान का इंतकाल हो जाता है उस पर सुबह शाम उसका ठिकाना पेश किया जाता है। अगर वो अहले जन्नत में से है तो जन्नत वालों का मुकाम, और अगर अहले जहन्नुम में से है तो जहन्नुम वालों का मुकाम उसको दिखाया जाता है। फिर कहा जाता है कि ये तेरा ठिकाना है, यहाँ तक कि अल्लाह तुझको क़यामत के दिन उठाए।
جب روح عالم برزخ میں پہنچتی ہے اس میں بھی دو مقام ہیں، ایک کا نام علیجین ہے جس میں نیک روحوں کو رکھا جاتا ہے، اور دوسری جگہ کا نام سجیین ہے جس میں بدکار اور کافر روحوں کو رکھا جاتا ہے۔ تمام روحیں قیامت کے دن تک یہاں پر رہیں گی اور پھر قیامت کے دن اپنے حساب و کتاب کے بعد اپنے اصلی مقام جنت یا دوزخ میں داخل ہوں گی۔ روایت میں آتا ہے کہ انسان کی وفات کے بعد قبر میں روح کو پھر سے مادی جسم کے ساتھ منسلک کیا جاتا ہے۔ یہاں پر دو فرشتے منکر و نکیر سوال و جواب کریں گے۔ اگر تو سوالات کے جوابات صحیح رہے تو پھر آسمان سے آواز آتی ہے، میرے بندے نے سچ کہا، اس کے لیے جنتی بچھونا بچھا دو، اسے جنتی لباس پہنا دو، اس کے لیے جنت میں دروازہ کھول دو۔ قبر میں یہ جنت کی طرف دروازہ کھول دیا جاتا ہے، وہاں اسے ہوا کے جھونکے اور خوشبو بھی آتی ہے اور حد نظر اس کی قبر کو کشادہ کر دیا جاتا ہے۔ لیکن اگر سوالات کے جوابات صحیح نہ ہوئے، قبر میں ہی جہنم کا بچھونا بچھا دیا جاتا ہے۔ جہنم کی گرمی اسے ہر وقت محسوس کروائی جاتی ہے، اس کی قبر اتنی تنگ ہو جاتی ہے کہ پسلیاں آپس میں دھنس جاتی ہیں۔ اس طرح اگر اعمال کے حساب سے نیک ہو گئے تو وہ خوبصورت نورانی فرشتے روح کو علیجین میں چھوڑ دیتے ہیں، اور اگر اعمال برے ہوں تو دو خوفناک نکیلے دانتوں والے فرشتے برے انسان کی روح کو سجیین میں ڈال دیتے ہیں۔ سجیین کیونکہ بری اور بدکار روحوں کا ٹھکانہ ہے، اس لیے وہاں پہنچ کر بری روحوں پر عذاب آنا شروع ہو جاتا ہے، جبکہ علیجین میں موجود روحوں پر کوئی پابندی عائد نہیں ہوتی، وہ پاک نما جگہ پر ایک دوسرے کے ساتھ موجود ہوتے ہیں۔ نیک روحیں علیجین میں ایک دوسرے کے ساتھ رہتی ہیں اور ایک دوسرے کو پہچانتی بھی ہیں، جبکہ سجیین بدکار قید و بند میں مبتلا عذاب کا مزہ چکھتی ہیں۔ علیجین میں موجود روحیں ایک دوسرے کو دیکھ کر خوش ہوتی ہیں، ایک دوسرے سے باتیں کر کے دنیا کے حالات کو یاد کرتی ہیں، جو وقت انہوں نے دنیا میں گزارا، اور نئی آنے والی روحوں سے اپنے پیاروں کی خبر بھی لیتے ہیں کہ میرا فلاں رشتہ دار کس حال میں ہے۔ اگر نئی آنے والی روح یہ کہے کہ تمہارا فلاں رشتہ دار تو کب کا مر چکا ہے مگر وہ یہاں علیجین میں نہیں پہنچا، تو نیک روح سمجھ آتی ہے کہ اس سے سجیین میں بھیج دیا گیا ہے۔ نیک روحیں اپنے رشتہ داروں کا انتظار علیجین میں ایسے ہی کرتی ہیں جیسے کوئی گھر سے دور اپنے گھر والوں پہ ملنے کا انتظار کرتا ہے۔ اس کے علاوہ علیجین میں نیک لوگوں کے علاوہ انبیاء اکرام، شہداء اور صدیقین کی روحیں بھی ایک دوسرے کے ساتھ مل کر باتیں کرتے ہیں، بلکہ روایت میں آتا ہے کہ نیک روحیں اپنے قریبی رشتہ داروں سے ملاقات کریں گی، جیسا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا تھا کہ میرے وصال کے بعد سب سے پہلے فاطمہ تو ہی مجھ سے ملوگی، اور بالکل ایسا ہی ہوا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے 4 سے 6 ماہ کے بعد حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا ملی۔ ناظرین، یہ یاد رہے کہ عالم برزخ میں روحیں عالم محشر قائم ہونے تک رہیں گی، یعنی قیامت کے دن تک روحوں کا مقام عالم برزخ میں رہے گا، اور قیامت ہی کو دن ہوگا جب روحوں کو جسموں میں منتقل کر کے اٹھایا جائے گا، حساب و کتاب کے بعد جنت یا جہنم میں ڈال دیا جائے گا، اور پھر وہی مستقل ٹھکانہ ہوگا۔ بلکہ ناظرین، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جب کسی قبر کے پاس کھڑے ہوتے تو اس قدر روتے کہ داڑھی مبارک تر ہو جاتی۔ سوال کیا گیا کہ آپ دوزخ کا تذکرہ کر کے نہیں روتے اور قبر کو دیکھ کر اس قدر روتے ہیں؟ تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، سو اگر اس سے نجات پائی تو آگے کی منزلیں آسان ہیں، اگر اس منزل سے نجات نہ پائی تو اس کے بعد کی منزلیں اس سے زیادہ سخت ہیں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے کبھی کوئی منظر قبر کے عذاب سے زیادہ سخت نہیں دیکھا، بلکہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ یا مکہ کے کسی باغ سے گزرے، اتنے میں 2 انسانوں کی آواز سنی جن کو قبر میں عذاب دیا جا رہا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان دونوں کو عذاب ہو رہا ہے، اور کسی بڑے کام کی وجہ سے عذاب نہیں ہو رہا، بلکہ ایسی معمولی باتوں پر جن سے بچ سکتے تھے۔ پھر آپ نے فرمایا، ان دونوں میں سے ایک پیشاب سے نہیں بچتا تھا اور دوسرا چگلی کرتا پھرتا تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک تر ٹہنی منگوائی، پھر اس کے 2 ٹکڑے کیے، پھر ایک ٹکڑا دونوں قبروں پر رکھ دیا۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے ایسا کیوں کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، شاید ان دونوں کو عذاب ان کے سوکھنے تک ہلکا ہو جائے۔ ناظرین، اب مل کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں،
اے اللہ پاک ہمیں صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرما، اور جب ہم فوت ہو جائیں تو مرنے کے بعد ہماری قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنانا اور عالم برزخ میں ہمارا ٹھکانہ نیک روحوں کے ساتھ علیین میں بنا دینا، آمین۔